मिडिल ईस्ट में गिरने वाला हर बॉम्ब, बढ़ती हुई तेल की कीमतें और बिगड़ता हुआ आलमी माशी निज़ाम, ये सब हमारी हेडलाइंस का हिस्सा तो बनते रहते हैं, मगर क्या कभी हमने ये सोचा है कि जंगें जीतने की कोशिश में हम अपनी ज़मीन हार रहे हैं? वेलकम टू लेट्स टॉक क्लाइमेट। आई एम आमना अहमद एंड टुडे आई एम योर एंकर। मैं नूर फातिमा से पूछना चाहूँगी कि क्या इन सब चीज़ों का पाकिस्तान पर कोई इफ़ेक्ट है? ये सब चीज़ें जो हैं वो मिलकर पाकिस्तान को किस तरीके से इफ़ेक्ट कर रहे हैं? आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे नूर फातिमा? कि अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो ये सिर्फ ग्लोबल इशू नहीं है, ये डायरेक्ट हमारी रियलिटी है। पाकिस्तान ऑलरेडी दुनिया के टॉप क्लाइमेट वल्नरेबल कंट्रीज में आते हैं। फूड शॉर्टेज, वाटर शॉर्टेज, फ्लड्स, हीट वेव्स, हम ऑलरेडी स्ट्रगल कर रहे हैं। अब जब वार्स होती हैं, स्पेशली हमारे रीजन के करीब मिडल ईस्ट, ईरान, तो उसका इम्पैक्ट सिर्फ वहाँ तक लिमिटेड नहीं रहता। ऑयल प्राइसेस बढ़ती हैं जिसका सीधा असर पाकिस्तान की इकोनॉमी पर पड़ता है। महंगाई बढ़ती है, फ्यूल महंगा होता है, फ्यूल एक्सपेंसिव होता है, और फिर ट्रांसपोर्ट से लेकर फूड तक सब महंगा हो जाता है। अब दूसरी तरफ जो पोल्यूशन और इन्वायरमेंटल एमिशंस होती हैं वो बॉर्डर्स नहीं देखती, वो हवा के ज़रिए ट्रैवल करती हैं, हवा के ज़रिए स्प्रेड होती हैं और फिर क्लाइमेट चेंज को एक्सेलरेट कर देती हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात ये कि पाकिस्तान का अपना इकोसिस्टम ऑलरेडी फ्रेजाइल है। पाकिस्तान का इंडस रिवर वाटर सिस्टम, इरिगेशन सिस्टम्स, एग्रीकल्चर, ग्लेशियर्स, ये सब मज़ीद प्रेशर में आ जाते हैं जब ग्लोबल क्लाइमेट अनस्टेबल होता है। तो जो वार का इन्वायरमेंटल डैमेज है वो इनडायरेक्टली पाकिस्तान के फूड सिक्योरिटी, वाटर सिस्टम्स को और पब्लिक हेल्थ को हिट करता है। सिंपल सी बात है, ये उनकी जंग नहीं रहती, ये हमारी प्रॉब्लम बन जाती है। कि अगर हम Thank you so much to Fatma and Sania Singh for your views. यानी हमने हिस्ट्री और मौजूदा रिकॉर्ड्स का जायज़ा ले लिया है, हमने पाकिस्तान का पर्सपेक्टिव भी देख लिया है। अब हम जाते हैं उन सवालात और उन बातों की तरफ जिनके ख्याल में, जिनका जो है वो ख्याल सबको आता है, बट लेकिन उसको डिस्कस करते हुए हम बहुत से लोग हिचकिचाते हैं। तो फॉर दिस आई वुड लाइक टू इनवाइट आवर क्रिटिक लाइबा नदीम टू आस्क दिस क्वेश्चंस। ओवर टू यू लाइबा नदीम। जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ लाइबा नदीम, द क्रिटिक। मेरा काम थोड़ी सी खड़ी बात करना और वो सवाल उठाना है जो कोई नहीं उठाना चाहता। तो मेरा पहला सवाल है डेटा लीड सानिया आसिफ से कि आप कह रहे हैं कि जंगें हमारे माहौल को नुकसान पहुँचाती हैं। ठीक है, अगर ऐसा है तो जब फिर अमेरिका या इसराइल जैसे ममालिक बॉम्ब ब्लास्ट करते हैं तो फिर कोई न्यूज़ चैनल उनके कार्बन फुटप्रिंट पर बहस क्यों नहीं करता? अगर खामोशी इख्तियार की जाती है तो फिर क्यों की जाती है और किसकी मर्जी से की जाती है? ओवर टू यू सानिया। ओके, थैंक यू लाइबा नदीम। अगर हम पेरिस एग्रीमेंट के अंदर देखें तो मिलिट्री एमिशंस और वॉर से होने वाली एमिशंस को रिपोर्ट करना टोटली वॉलंटरी है, इसलिए जितनी भी स्टेट्स हैं वो इसे खातिर खा नहीं लाती। सेकेंड, अगर हम देखें, दो एग्जांपल्स ले लेते हैं रिसेंट, यूक्रेन एंड गजा। तो ACLED के मुताबिक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस के साथ क्लाइमेट क्राइसिस, वो जो कैलकुलेशन है रिपोर्ट, उसमें इनविजिबल नज़र आती हैं। इसकी एक और वजह ये भी है कि ऑन ग्राउंड जब हमारे पास वॉर्स हो रही होती हैं तो उसका इकोलॉजिकल इम्पैक्ट कैलकुलेट करने के लिए वो टूल्स अवेलेबल नहीं होते, क्योंकि आप बात की कि अगर हम इन एमिशंस का जो कि रिपोर्ट नहीं होती हैं, और इस पे बात करना क्यों ज़रूरी है, अगर हम इस पे अंदाज़ा लगाएं तो क्लाइमेट एंड एनवायरमेंटल ऑब्जर्वेटरी ये कहती है ये एमिशंस 5% के बराबर, यानी अगर हम इन सारी एमिशंस को जोड़ के एक मुल्क बना दें तो ये दुनिया की 4th बिगेस्ट कंट्री होगी जो कि कार्बन डाइऑक्साइड एमिट करती है। तो इस तरह से आपको अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कितना ज़रूरी है कि जो टॉक शोज़ हैं या फिर जो न्यूज़ है वो इस तरह की एमिशंस पे डिस्कशन करें और इसको कवर करें। बात यह है कि हमें इस खामोशी को अब तोड़ना होगा। UN चार्टर इंटरनेशनल पीस को प्रमोट करता है, तो अब UN चार्टर को चाहिए कि वो इन स्टेट्स को लाजमी अकाउंटेबल ठहराए जो किसी भी किस्म के वॉर क्राइम्स को कमिट कर दें, और इन वॉर क्राइम्स में इकोसाइड लाजमी है। बात की
اوکے ثانیہ یاسین، ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے، یعنی کہ ہم یہ محسوس کر رہے ہیں کہ مسئلہ جو ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی کا ہے. تو اگر ہم اسی اکاؤنٹیبلٹی کے پوائنٹ کو لے کر آگے چلیں تو میرا ایک اور سوال ہے، اور وہ ہے لوکل لینس نور فاطمہ سے، کہ ہاؤ از اٹ پاسبل کہ کوئی ملک، فرض کرے پاکستانی، گلوبل فورم پر جاتا ہے اور وہاں پر جا کر یہ کنسرن ریز کرتا ہے کہ آپ کی جنگ سے ہمارا ماحول خراب ہو رہا ہے، ہمارا انوائرمنٹ افیکٹ ہو رہا ہے. تو ڈز ناٹ اٹ سیم ان ایتھیکل ان ہیومینیٹیرین پرسپیکٹو کہ دو ملک اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں اور ہم اپنا انوائرمنٹل کنسرن ریز کر رہے ہیں، تو کوئی ہماری بات کو امپورٹینس کیوں دے گا اور کیوں کوئی ہماری بات سنے گا؟ یہ بات ٹھیک ہے کہ جب دو ملک اپنی سروائیول کے لیے لڑ رہے ہوتے ہیں تو انوائرمنٹ سیکنڈری لگتا ہے، لیکن ایشو یہ ہے کہ وار کا اثر صرف ان دو ملک کے درمیان نہیں رہتا. اس پولوشن اور انوائرمنٹل ایمیشنز ڈیمیج جو بھی ہو رہا ہوتا ہے وہ بارڈرز کراس کرتے ہیں. تو جب پاکستان جیسے ملک یہ بات اٹھاتے ہیں وہ اصل میں یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ان کے کنفلکٹ کا امپیکٹ ہم پر بھی پڑتا ہے، ہم بھی فیس کر رہے ہوتے ہیں ان کے کنفلکٹ کا امپیکٹ. اس لیے یہ ان ایتھیکل نہیں ہے، یہ ایک ہیومینیٹیرین کنسرن ہے، بس گلوبل لیول پر اسے اتنی پرائیورٹی نہیں ملتی جتنی سیکیورٹی کو ملتی ہے. صحیح بات ہے، اور اگر ہم یہ دیکھیں تو پھر اس مسئلے کا حل یہی نکلتا ہے کہ ہمیں اکاؤنٹیبلٹی چاہیے، اور وہ اکاؤنٹیبلٹی کوئی بھی چھوٹا ملک یا ڈیولپنگ کنٹری اٹھ کر تو نہیں نہ مانگ سکتا ہے. تو یہ اکاؤنٹیبلٹی ہمیں چاہیے ڈیولپڈ اسٹیٹ سے، کہ وہ اپنے آپ کو خود اکاؤنٹیبل ٹھہرائیں. اور اس کے علاوہ جو UN کے چارٹرز ہیں جو پیس کو پروموٹ کرتے ہیں اور پیس کے اور ملکوں کی بقا کے لیے جو ہے وہ عالمی ادارے ہمارے پاس بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ وہ اکاؤنٹیبلٹی مانگے. تو اوور ٹو یو اینڈ فور آمنہ. آپ سب لوگوں کی باتوں سے یہ واضح ہو گیا کہ یہ صرف بارڈرز یا یہ جیو پالیٹکس نہیں، اٹس اے گلوبل ایشو. جیسا کہ ثانیہ نے بھی ذکر کیا تھا اباؤٹ دی UN 2030 ایجنڈا، دے وانٹ دس ورلڈ ٹو بی پیسفل. تو انہیں چاہیے کہ وہ ولنریبل اسٹیٹس کو سپورٹ کریں جو جنگوں میں ڈائریکٹ انوالو نہیں ہیں لیکن ان کو بہت زیادہ خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے، لائک پاکستان ہم جو ہے وہ ڈائریکٹ وار میں انکلوڈ نہیں ہیں، بٹ یہ وارز ہماری ہوا، پانی اور ہمارے جو ہے انوائرمنٹ کے لیے ایک ڈائریکٹ تھریٹ ہے، رائٹ؟ So coming towards the end, I want all of you to answer one question, right? ہمارے سننے والوں کے لیے آپ کیا چاہتے ہیں کہ آج کے ڈسکشن سے وہ کیا لے کر جائیں؟ آج کے ڈسکشن سے میرا ایک ہی پوائنٹ ہے اور ایک ہی مطالبہ ہے، ایکوسائڈ کو ختم کیا جائے اور اسٹیٹس کو اکاؤنٹیبل ٹھہرایا جائے. جنگ کا اثر صرف میدان جنگ تک محدود نہیں رہتا ہے، اور جنگ کا حساب بھی جو ہے وہ مکمل نہیں ہوتا ہے. تو بڑھتی ہوئی جیو پالیٹک سچویشن کی بیس پر یا ان کی وجہ سے اب حل نکالنا ضروری ہے. کس کے لیے؟ اپنی بقا کے لیے اور زمین کی بقا کے لیے. زمین کو نگلیکٹ نہیں کر سکتے. تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ وار کا کلائمیٹ ڈیمیج بارڈرز تک لمیٹڈ نہیں ہے، بلکہ یہ پاکستان جیسے ملک اس کی پرائس پے کرتے ہیں. اور ہم بارڈرز کی حفاظت کرتے کرتے ہم اس زمین کو ہی ختم نہ کرتے ہیں جس پر ہم نے کھڑے ہیں. تو دیٹس دا ایپیسوڈ 1. اگلے ایپیسوڈ میں ہم بات کریں گے اس خطے کی جہاں ہر گزرتا دن ایک نیا زخم دے رہا ہے، غزہ، جہاں صرف عمارتیں نہیں گر رہی ہیں بلکہ وہاں کی ہوا، وہاں کی پانی، وہاں کی مٹی، سب کچھ ہمیشہ کے لیے زہریلا بنایا جاتا ہے. کیا ایک پوری سرزمین کو ایکوسائڈ کے ذریعے ختم کیا جا سکتا ہے؟ جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے. We are Let's Talk Climate, powered by EHCO, Environmental Healthcare Organization. Stay with us, share this if something hits different. ملتے ہیں اگلے ہفتے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.